मेरे अजीज़ पाकिस्तानियों, मैं सलमान अकरम राजा आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ। देखिए, हम जिस दौर से आजकल गुज़र रहे हैं और ये दौर माजी में भी रहा है, एक जबर का दौर, खौफ का दौर, धौंस का दौर, जहाँ अदालतों को भी इस्तेमाल किया जाता है, जहाँ पार्लिमान को भी इस्तेमाल किया जाता है एहतराम आदमियत को, एहतराम इंसानियत को पामाल करने के लिए, जमहूरियत के उसूलों को पामाल करने के लिए, शराफत को पामाल करने के लिए। आज एक तारीख दौर है जहाँ घरों में माँओं, बेटियों, बच्चों की इज़्ज़तें महफूज नहीं, बच्चों का हंसना महफूज नहीं है। किसी सियासी मुखालिफ को दबाने के लिए पूरा रियासती जबर जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये कैसा मुल्क है? क्या हम वाक़तन ऐसा ही मुल्क चाहते हैं आइंदा के लिए, अपनी नस्लों के लिए? क्या यही ख्वाब देखकर कायद-ए-आज़म अल्लामा इकबाल उठे थे? क्या पाकिस्तान इसीलिए बना था? हमने तो सुना था कि पाकिस्तान को एक फलाही जमहूरी रियासत होना था, जहाँ इंसानियत का, आदमियत का एहतराम होना था, लेकिन यहाँ तो ऐसा नहीं है। ये मुल्क आज मुकम्मल तौर पर फस्तायत के कब्ज़े में है। आज कोई भी यहाँ अपने आप को महफूज नहीं समझता। अगर आपने आवाज़ बुलंद करनी है, आपने इनकार करना है, ताकत के सामने आपने कोई सवाल रखना है, तो फिर आपकी खैर नहीं। आपको फिर अपनी जान, माल, इज्जत के लिए दर बदर होना पड़ता है। पिछले एक हफ्ते से मैं दौड़ रहा हूँ, अदालतों के चक्कर लगा रहा हूँ, मेरे घर रेड हुई है, 20 पुलिस वाले दंदनाते फिरे हैं मेरी गली में, मेरे घर में, मेरे पड़ोसियों के घरों में। ऐसा सब कुछ क्यों हो रहा है? क्या जुर्म है जो मैंने किया है? मैं सिर्फ गुफ्तगू करता हूँ, बात करता हूँ, पूछता हूँ, अदालतों में भी पूछता हूँ, अदालतों से बाहर भी मैं सवाल करता हूँ। देखिए, हमें यह कहा जा रहा है कि कोई प्लान है, वो लंदन प्लान है, उसके तहत अब फिर 10 साल का कोई मंसूबा है जिसके तहत पाकिस्तान की आवाम को खामोश करना है। उनकी जो जमहूरी लगन है, जो उनकी जमहूरी वाबस्तगी है इमरान खान साहब के साथ, PTI के साथ, उसको नीस्तो नाबूद करना है। और जवाब ये दिया जा रहा है कि ऐसा करने से मुल्क बहुत तरक्की करेगा। मुल्क ऐसे लोगों को दिया जा रहा है जिनके बारे में हमें यह कहा जाता है कि वो पाकिस्तान को फलाह की राह पे लगाएंगे। करप्शन वप्शन खैर है, हो जाती है, लोग कर लेते हैं, बड़े बड़े सियाने दानिश्वर मुझे ये कहते हैं कोई बात नहीं, करप्शन से मुल्क को कुछ नहीं होगा। जबकि हम देखते हैं कि माजी के जो हमारे हादसे हैं, माशी हादसे, वो IPP का हादसा हो, वो दीगर हमने जो माशी नौयत के फैसले किए हैं, किसको हम टैक्स करते हैं, किसको हम छूट देते हैं, किसके पीछे हम जाते हैं, ये तमाम फैसले ऐसे हैं जिनका बराह रास्त ताल्लुक करप्शन से है। और हमें यह कहा जाता है कि कोई बात नहीं, कुछ लोग थोड़ा बहुत करप्ट भी हैं तो खैर है, वो ताबेदार तो हैं, वो निज़ाम चला लेंगे, जो ताकतवर हैं उनकी मर्ज़ी के मुताबिक मुल्क चलेगा, इसलिए मान जाओ। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इस मुल्क की फलाह का ताल्लुक करप्शन को ख़त्म करने से है। इस मुल्क की फलाह का ताल्लुक इस बात से है कि आम इंसान, आम शहरी की आवाज़ सुनी जाए, उसकी ज़रूरियात को देखा जाए, उनको अहम समझा जाए। क्या वजह है कि खित्ते में भी आज 77 साल गुजर जाने के बाद हमारी सेहत और तालीम के जो शोबे हैं वो सबसे बुरे हैं, बदतरीन हैं इस इलाके में, बाकी दुनिया को तो छोड़ ही दें। क्या वजह है कि हमारी औरतें जो हैं उनकी ज़िंदगियां जो हैं सबसे ज़्यादा बदहाल हैं इस पूरे खित्ते में? उनको ना तालीम मिलती है, ना सेहत मिलती है, ना रोज़गार मिलती है, वो एक माशरती जबर का भी शिकार रहती हैं और रियासत भी उनको एक कमतर शहरी समझती है। क्या वजह है कि हमारे मुल्क के बहुत से ऐसे खित्ते हैं जो इंतहाई ज़रखेज़ भी हैं, या जहाँ मादनी वसाइल जो हैं लातादाद हैं, लेकिन वहाँ गुर्बत ही सिर्फ उगती है। वो बलूचिस्तान हो, वो सिंध के बहुत से इलाके हों, वो पंजाब हो, वो खैबर पख्तूनख्वा हो, या गिलगित बल्तिस्तान हो, हर जगह हम देखते हैं कि ये मुल्क जो है महदूद लोगों के लिए, अशराफिया जिसको आप कह लें, के लिए काम करता है। बाकी लोग जो हैं वो गुर्बत में पिसे हुए हैं, उनके बच्चों को ना वो तालीम मिलती है, ना उनको वो सेहत मिलती है जिसकी बुनियाद पे वो आगे बढ़ सकें। जमहूरियत जो है वो इसीलिए एक अहम जुज़्व है किसी भी कौम, किसी भी रियासत की तरक्की के लिए। हमारा आइन कानून भी ये कहता है, हमारी शरीयत भी शूरा बैनहुम के उसूल पर कायम है। और तारीख़ हमें ये बताती है कि जहाँ किसी माशरे ने अवाम को, अवाम की आवाज़ को बाहर रखा है, वो माशरा फस्तायत की जानिब बढ़ा है। उस माशरे ने कुछ लोगों के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया है।
اور باقی لوگوں کو چھوڑ دیا ہے ان کے حال پر، تو ہم اس کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں۔ آپ نے ووٹ عمران خان کو، پی ٹی آئی کو اس لیے دیا ہے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں وہ ایک درد ہے، وہاں وہ ایک خواہش ہے جو عام انسان کو آگے لے کر بڑھنا چاہتی ہے۔ ورنہ ہمارے سامنے وڈیروں کی حکومت ہے سندھ میں، کچھ وڈیرے اور ان کے سرپرست مل کر ایک دھرتی کو چوستے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں پنجاب میں بھی پچھلے 40 سال سے ایک خاندان کے ارد گرد مفاد پرستوں کا ٹولہ قائم کیا گیا۔ وہ اپنا مفاد دیکھتے ہیں، کچھ اس مفاد میں سے ٹکڑے جو ہیں ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں کو بھی مل جاتے ہیں۔ یہ ریاست اسی مفادات کا جو ایک سمجھوتا ہے اس کی بنیاد پر چل رہی ہے پچھلی 7 دہائیوں سے۔ ہم نے اب اس ریاست کو واقعتاً ایک عوامی ریاست بنانا ہے، اسی لیے آپ نے ووٹ ڈالا 8 فروری کو۔ اور آپ کے جو مخالف ہیں، جو نہیں چاہتے کہ پاکستان ایک فلاحی ریاست ہو، انہوں نے اس ووٹ پر ڈاکہ ڈالا۔ ساری رات فارم 45 نئے بنائے گئے، ہمیں غریبانوں سے پکڑ کر نکالا گیا ریٹرننگ افسر کے دفتر سے۔ میں آج دعویٰ کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں کہ اس ملک کا کوئی بڑے سے بڑا جنرل جج میز پر بیٹھے قرآن پاک پر ہاتھ رکھے، میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالے اور کہے کہ اس دن لوٹ نہیں ہوئی، اس دن ڈاکہ نہیں ڈالا گیا عوام کی آواز پر، الیکشن کو نہیں لوٹا گیا، کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں۔ اور ہو یہ رہا ہے کہ اس رات کی لوٹ کو چھپانے کے لیے پورے ہمارے آئینی نظام کو ابتر کیا جا رہا ہے۔ ایک جھوٹی حکومت قائم کی گئی، اس جھوٹی حکومت کو بقا دینے کے لیے لوگوں کو مارا پیٹا گیا۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا ججوں کو دھمکایا گیا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ آئینی ترامیم لائی جا رہی ہیں جن کے تحت ایک کٹ پتلی عدالت بنائی جائے گی، اور اس کٹ پتلی عدالت کا واحد کام یہ ہوگا، پہلا کام یہ ہوگا کہ پی ٹی آئی کو وہ ایک پاکستان کے مفادات کے خلاف جماعت قرار دے، عمران خان صاحب کو ملٹری عدالت کے سامنے بھیجے اور وہاں سے ان کو سزا دلوائے، کیونکہ باقی ان کے تمام مقدمے عام عدالتوں میں تو بالکل جو بوگس مقدمے ہیں وہ ظاہر ہو رہا ہے کہ ان کے خلاف اناد کی بنیاد پر مقدمے بنائے گئے ہیں۔ اب یہ خواہش ہے کہ ملک میں جمہوریت کا بالکل کلا کما کیا جائے، ایک فریب پر مبنی جو حکومت ہے اس کو چلایا جائے، تو اس کے خلاف ہم نے احتجاج کرنا ہے۔ یہ بطور انسان ایک تقاضا ہے جس کو ہم نے پورا کرنا ہے، ہم پر فرض ہے کہ ہم اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دیں، ہم نے باہر نکلنا ہے، یہ آپ کا آئینی حق ہے۔ آج 20 ستمبر ہے، کل 21 ستمبر ہے، لاہور شہر میں ہم نے باہر نکل کر اپنے دکھ کا اظہار کرنا ہے، اپنے غصے کا اظہار کرنا ہے، ہم نے کہنا ہے کہ ہم اس جبر کو برداشت نہیں کریں گے۔ یہ آپ کا آئینی حق ہے، اس ملک کی ہر سڑک آپ کا آئینی حق ہے کہ آپ اس پر چلیں، کوئی آپ کو نہیں روک سکتا باہر نکلنے سے، کوئی آپ کو آواز بلند کرنے سے نہیں روک سکتا۔ اور مجھے یقین ہے کہ کل ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ باہر نکلیں گے اور جلسہ گاہ کی جانب جائیں گے۔ ہمارا منتخب کردہ مقام مینار پاکستان ہے، اس وقت گفتگو جاری ہے۔ ہم سمجھتے ہیں مینار پاکستان ہی وہ جگہ ہے جہاں جا کر ہمیں ایک دفعہ پھر پاکستان کی جو تقدیر ہے اس کو سنوارنے کا عہد کرنا ہے، آئندہ کے لیے خواب دیکھنے ہیں۔ تو آپ ہمارا ساتھ دیجئے، کل ڈریے گا نہیں، بالکل باہر آئیے، آواز بلند کیجئے، اپنی سڑکوں کو آباد کیجئے، اپنے میدانوں کو آباد کیجئے، احتجاج کیجئے اور ظلم کرنے والوں کو بتا دیجئے کہ آپ ایک زندہ قوم ہیں، اور ہم اکٹھے پرامن ایک احتجاج کریں گے، صدا بلند کریں گے، ہم پاکستان کو سنوارنے کی بات کریں گے۔ ہم ہرگز کوئی تخریبی ٹولہ نہیں ہیں، ہم ہرگز کوئی ہجوم نہیں ہے جس کی کوئی راہ نہیں ہے، ہماری ایک راہ ہے، ہماری ایک منزل ہے، ہماری ایک سوچ ہے۔ ہم بیٹھ کر بات کریں گے، ہم ارتقاء کے مراحل بھی طے کریں گے، اس سوچ میں مزید نکھار بھی آئے گا، لیکن ذہن کو معوف کر دینا، ذہن کو بند کر دینا ایک ڈبے میں، یہ کسی طرح ممکن نہیں ہے، ہم یہ نہیں مانیں گے۔ اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ ہماری روح پہ وہ قابض ہو جائے تو ایسا نہیں ہوگا۔ تو میری آپ سے گزارش ہے کہ کل 21 ستمبر کو لاہور آئیے، لاہور کی گلیوں کو، سڑکوں کو، میدانوں کو آباد کیجئے، ہمارے ساتھ مینار پاکستان چلیے، وہاں ہم بیٹھیں گے، بات کریں گے اور آگے ہم بڑھ جائیں گے اور پاکستان کی تقدیر کو ہم آگے بڑھائیں گے۔ بہت شکریہ۔